बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और आप देख रहे हैं नज़ा जमशेद ऑफिशियल। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आज हम हज़रत खदीजातुल कुबरा की सीरत के बारे में चंद बातें शेयर करेंगे। आपका विसाल पाक 10 रमज़ानुल मुबारक को हुआ था। इन अजीम हस्तियों का जिक्र करने का मकसद ये भी होता है कि जब हम इनका जिक्र करते हैं तो इनको इसाले सवाब किया जाए। इनकी डेट पे इनके जिस डेट पे इनका विसाले पाक होता है उस दिन इनको इसाले सवाब किया जाए, जिस कदर इंसान को हिम्मत और तौफीक हो। हज़रत खदीजातुल कुबरा इस्लाम की पहली मोहसिना है और हज़रत खदीजा के बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया को मेरे पास आके सुकून मिलता है और मुझे हज़रत खदीजातुल कुबरा के पास जाके सुकून मिलता है। और जो कोई हज़रत खदीजातुल कुबरा का जिक्र करता है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत खुशी होती है। हज़रत खदीजा कुबरा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहली ज़ौजा हैं और हज़रत फातिमा की वालिदा मोहतरमा। इस्लाम में औरतों के लिए अहकामात तो बहुत बाद में आए थे। हज़रत खदीजातुल कुबरा तो पहले ही इनकी पाबंद थी। आप शुरू से ही पर्दा किया करती थी, झूठ नहीं बोलती थी और बहुत ज़्यादा ईमानदार थी। आपके वालिद मोहतरम एक ताजर थे जिनके इंतकाल के बाद हज़रत खदीजातुल कुबरा ने खुद तिजारत की। और ऐसी तिजारत की, आपने अपने पर्दे का भी ख्याल रखा और कभी किसी गैर मर्द से बात भी नहीं की और घर से बाहर भी नहीं गई, बाजार भी नहीं गई, मार्केट भी नहीं गई। आपने कारोबार भी किया और पर्दा भी कायम रखा और अहकामात को भी कायम रखा। सबसे ज्यादा जिनका माल बिकता था वो हज़रत खदीजातुल कुबरा हैं। और जब किसी से लेन देन की, किसी आदमी से बात करनी होती तो आपकी खादमा नफीसा किया करती थी। और जिस साल मक्का मुकरमा के लोगों को नुकसान उठाना पड़ा हज़रत खदीजातुल कुबरा को, उस साल भी 11 गुना इजाफा मिला। औरत भी कारोबार कर सकती है, मेहनत कर सकती है, कमा सकती है, लेकिन इस्लाम के तरीके से। हज़रत खदीजातुल कुबरा की 2 बार शादी हुई, आप 2 बार बेवा हो गई। 2 बार शादी हुई और 2 बार ही बेवा होगी। और मक्का मुकरमा के बड़े बड़े सरदारों ने आपके लिए पैगाम भेजा, रिश्ता भेजा और निकाह का पैगाम भेजा, मगर आप खामोश रहीं। ये मक्का मुकरमा में हर साल एक मेला लगा करता था जिसमें सिर्फ औरतें शामिल हुआ करती थीं। सब औरतें शामिल हुई तो एक यहूदी इधर आ निकला तो कहने लगा, बीबियों मेरा इधर कोई काम तो नहीं है, लेकिन मैं बहुत ज़रूरी बात करने आया हूँ। वो तरात के बारे में कुछ जानता था तो उसने कहा कि जिनका जिक्र हुआ है कि मक्का मुकरमा में जो हस्ती आने वाली हैं वो उनका आने का टाइम हो गया है और बहुत ही खुशनसीब वो औरत होगी जिसे उनका साथ मिलेगा। तो जब औरतों ने देखा ना कि मर्द आ गया तो उन्होंने वहां से उन्हें डांटा और झटके दिए कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, निकल जाओ यहाँ से, उठा लो अपनी किताबें और चले जाओ। तो हज़रत खदीजा फरमाती हैं कि सब ने उसे डांटा और झटके मारे, मगर मेरे दिल में उसकी बात ठहर गई। मैं उसकी बात को सोचने लगी और मेरे जहन में वो बात बैठ गई और मैं दिल में दुआ करने लगी कि काश कि मैं ही उनकी ज़ौजा बनूं। हज़रत खदीजा कुबरा फरमाती हैं कि उसके बाद में मुझे जितना भी अल्लाह पाक का जिक्र उज़कार आता था, मैं पढ़ के अपने नसीबों के लिए दुआ मांगती थी कि ऐ रब्बे कायनात मेरे नसीबों को खोल दे। तो जिन मेरी बहनों के रिश्ते नहीं होते वो भी अल्लाह पाक का जितना उन्हें जिक्र आता है, जो भी कुछ पढ़ना आता है पढ़े और अल्लाह पाक से अपने नसीबों के लिए अपनी ज़ुबान से अल्लाह पाक से दुआ मांगा करे तो अल्लाह तबारक ताला इंशाअल्लाह करम करेगा और उनके नेक नसीब बनाएगा। हज़रत खदीजातुल कुबरा फरमाती हैं कि मुझे रोज़ उनका जिक्र सुनना अच्छा लगता है। मैं रोज़ उनकी बातें सुना करती कि वो सादिक हैं, वो सच्ची हैं, वो अमीन हैं, वो अल्लाह तबारक ताला के वो सच्चे हैं। वो इस बुरे और मैले माशरे में भी बहुत उजला बन के आए हैं, वो सबसे अलहदा हैं। तो मैं उनकी हर रोज़ तारीफ़ें सुना करती थी। हमारी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस माशरे में पैदा हुए वो बहुत मैला और बुरा माशरा था, बहुत जहालत का माशरा था, लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेरे रब्बे कायनात ने पाक साफ बना के पैदा किया था और ऐसे पाक साफ और उजले पैदा हुए कि आपने कुल मोमिन मोमिनात को पाक साफ कर दिया। और इस दौर में भी उस जहालत की कॉपी हो रही है, कहीं ना कहीं पे हो रही है। और देखे ना कि इस जहान में, इस माशरे में भी अगर कुछ लोग अपने ईमान की हिफाजत करें और उसी तरह उजले बन के रहें कि जैसे हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद थे और हमें अहकामात फरमा के गए थे, तो वो इस्लाम का शहजादा या इस्लाम की शहजादी, उसका मेयार कैसा लगेगा और वो कितना दुनिया से अलग नजर आएगा।
اور ادھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا ابو طالب نے آپ سے فرمایا کہ بیٹا جاؤ، آپ ایسا کرو کہ ملک شام میں چلے جاؤ اور وہاں پہ مال لے جاؤ اور اللہ تبارک تعالیٰ بہت منافع عطا فرمائے گا۔ ادھر مکہ مکرمہ میں بہت قحط سالی ہے، تم ایسا کرنا کہ اس بار ختیجۃ الکبریٰ کا مال لے کے جانا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے کسی سے کوئی مال نہیں مانگنا، نہ میں نے پوچھنا ہے۔ حضرت ختیجۃ الکبریٰ نے اپنی خادمہ نفیسہ کو بھیجا کہ جاؤ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھ کے آؤ کہ وہ میرے مال کو قبول کرتے ہیں، کیا وہ میری تجارت کو قبول فرمائیں گے؟ تو ادھر آپ کی خادمہ پوچھنے آئی ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاں کر دی۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ختیجۃ الکبریٰ کا جب مال لے کے جا رہے تھے تو آپ حضرت ختیجہ نے اپنے ایک خادم کو ساتھ بھیجا جس کا نام میسرہ تھا، اپنے غلام کو ساتھ بھیجا اور فرمایا کہ دیکھنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا کیا معاملات پیش آتے ہیں، اور دوسری نصیحت فرمائی کہ تم میرے غلام ہو اس لیے تم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی غلام ہو، اور تیسری نصیحت فرمائی کہ جو وہ کرتے جائیں ان کی مخالفت مت کرنا، جو وہ کرتے جائیں تم بھی وہی کرتے جانا۔ اور جب وہ غلام آپ کے ساتھ چلا، چاند ہی قدم آگے چلا تھا تو دل میں سوچنے لگا کہ ایسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو چلے گا وہ تو ان کا غلام ہی بنے گا نا۔ میسرہ کہتا ہے کہ جب ہم منڈی میں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ وہاں پہ قسمیں کھا کھا کے اپنا مال بیچ رہے ہیں۔ تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی تو انہوں نے کہا کہ کھاؤ فلاں بت کی قسم کھاؤ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اس کی قسم کھاؤں جس کا میں نام لینا پسند نہیں کرتا، اور ویسے بھی میں کسی کی بھی قسم نہیں کھاتا، میں قسم کھا کے مال نہیں بیچا کرتا۔ آپ نے لینا ہے تو لیں، اگر نہیں لینا تو بے شک نہ لیں۔ آپ یہ فرما کے آگے چل دیے۔ تو میسرہ کہتا ہے کہ لوگ قسمیں کھا کھا کے ان کے پیچھے پیچھے جا جا کے مطمئن کر رہے تھے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس سے رخ پھیر لیتے تو وہ آدمی آ کے پیچھے پیچھے آتا۔ میسرہ کہتا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ منافع ہوا۔ میسرہ کہتا ہے کہ میں نے نوٹ کیا کہ ہم واپس آ رہے تھے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے واپسی پہ ایک درخت کے نیچے آرام فرمایا۔ اس عیسائی راہب نے پوچھا کہ میسرہ اس سال تم کسے لے کے آئے ہو؟ تو میسرہ نے کہا کہ یہ اہل قریش کے معزز ہیں۔ تو اس عیسائی نے کہا کہ یہ جن درخت کے نیچے سو رہے ہیں، اس درخت کے نیچے عام بندہ کوئی نہیں سو سکتا، اس درخت کے نیچے تو صرف اللہ کا رسول ہی سو سکتا ہے، یہ اللہ کے رسول ہیں، انہیں پہچانو اور ان کی قدر کرنا، اور ان کی کبھی بے قدری مت کرنا، ان کی ہمیشہ قدر کر کے رکھنا۔ اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جس وقت یہ اعلان نبوت فرمائے تو اللہ پاک مجھے اس وقت تک زندہ رکھے۔ میسرہ بتاتا ہے کہ بہت زیادہ گرمی تھی، جب ہم واپس آ رہے تھے تو میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ جہاں جہاں سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام گزر رہے ہیں، ایک بادل کا ٹکڑا آپ کے سر پہ سایہ کر کے آپ کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ تو جب آپ واپس آئے تو آپ نے میسرہ نے آ کے بتایا کہ اس سال ہمیں سب سے زیادہ منافع اس سال ہوا ہے۔ تو اس نفیسہ لونڈی نے پوچھا کہ میسرہ بتاؤ کہ تجارت کیسی رہی؟ تو میسرہ کہنے لگا کہ چھوڑو تجارت کو، بس مجھ سے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں پوچھو۔ کہنے لگی ٹھیک ہے، بادل چھایا کرتا تھا، راہب نے آپ کو نشانی رسول بتائی ہے، لیکن بتاؤ نا تجارت کیسی رہی؟ اس نے کہا کہ مجھ سے تجارت کی کوئی بات مت پوچھو، مجھ سے صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں سنتی جاؤ۔ حضرت ختیجۃ الکبریٰ نے اپنی خادمہ نفیسہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھیجا کہ جاؤ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھ کے آؤ کہ وہ میرا نکاح کا پیغام قبول فرماتے ہیں۔ تو وہ خادمہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حاضر ہوئی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھنے لگی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ختیجہ نے آپ کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ بات تم خود کر رہی ہو یا پھر ختیجۃ الکبریٰ نے کہی ہے؟ اس خادمہ نے بتایا کہ نہیں یا رسول اللہ، یہ بات میں خود نہیں کہہ رہی، یہ تو حضرت ختیجہ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، میں اپنے چچا ابو طالب سے پوچھ کے تمہیں بتاؤں گا۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا حضرت ابو طالب سے پوچھا تو آپ کے چچا نے فرمایا کہ اس سے بہتر بات اور کیا ہوگی کہ اتنی عورت تمہارے نکاح میں آئے گی، تمہاری زندگی کا ساتھی بنے گی، اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو حضرت ختیجۃ الکبریٰ کی عمر 40 سال تھی اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک 25 سال تھی جب آپ کا نکاح ہوا۔ حضرت ختیجہ کے پاس بے شمار مال و دولت تھا، لیکن جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی، ان کے پاس 20 خادمہ تھیں اور لا تعداد ان کے پاس غلام تھے، لیکن سب کو آزاد کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی تو کہنے لگی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
वसल्लम कि मेरा सारा माल आपके नाम है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चंद दिनों में ही उस माल को सखावत फरमा दिया। तो हज़रत खतीजा जिनके 20 खादमा थी और दर्जनों गुलाम थे, उन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर में आके खुद अपने हाथों से अपने घर के तमाम काम काज किए और सिर्फ एक जोड़े में अपना गुजारा करने लग गईं और फरमाया कि जिस हाल में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम राजी हैं, मैं उसी हाल में राजी हूँ, क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बेशुमार दौलत से कोई गर्ज नहीं और कोई मोहब्बत नहीं थी। तो एक दिन ना हज़रत हलीमा सादिया आपकी रज़ाई वालदा जिन्होंने आपको पाला था, आपकी पैदा करने वाली वालदा मोहतरमा का नाम हज़रत आमना है, आपकी रज़ाई वालदा जिन्होंने आपकी परवरिश की थी वो हैं हज़रत हलीमा सादिया। वो तशरीफ़ लाई, आपसे मिलने आई तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत खतीजा से फरमाया कि खतीजा ये मेरी वालिदा हैं। तो हज़रत खतीजा ने उनकी बहुत ज़्यादा खिदमत की और बहुत ज़्यादा खुश हुई और जब वो जाने लगी तो फरमाया कि आप हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा मोहतरमा हैं, तो इसलिए आप मेरी भी वालिदा मोहतरमा हैं, तो क्या मैं आपको कुछ अता कर सकती हूँ? तो हज़रत हलीमा सादिया ने फरमाया कि बेशक तुम जो मुझे अता करना चाहती हो मैं कबूल फरमाऊंगी। तो हज़रत खतीजा ने 40 बकरियां और एक ऊँट तोहफे में हज़रत हलीमा सादिया को अता फरमाया। 10 रमज़ानुल मुबारक को हज़रत खतीजातुल कुबरा का विसाल पाक हुआ था और हमें चाहिए कि कुछ न्याज बना के अपने घर में कुछ एहतमाम करें और उनको एहसाले सवाब पेश करें, जिसका हमें बहुत अजर सवाब होगा, क्योंकि अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनका जिक्र सुनना पसंद करते थे और खुश हुआ करते थे।